अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नादरीन, क्या दुल्हन के पाँव धोना और फिर उनके पाँव वाला पानी जो है वो घर के कोनों में छिड़क देना सुन्नत अमल है? क्या इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब ने इसको रिवाज कहा है? क्या हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी सिर्फ़ और सिर्फ नाकिल है, यानी कि वो नकल करते हैं, आलिम दीन नहीं है? क्या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी साहब की तौहीन कर दिया है? ये हैं सारे सवालात जिनके जवाबात आपको जानने हैं, तो आपने वीडियो देखनी है। और वो वीडियो है हज़रत मौलाना ज़ीशान मदनी साहब की, जो बरेलवी मकतबा फ़िक्र के आलिम दीन हैं। उनकी आप वीडियो देखें और वीडियो देखने के बाद मैं छोटी सी अर्ज़ करूँगा, वो आपने सुननी है। पहले ये मदनी साहब की वीडियो देखें। अमीर अहले सुन्नत अमीर दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रज़वी दामत बरकातुहुल आलिया, आपका एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल है। और इस क्लिप को लेकर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और डॉक्टर अली वक़ार मिनहाजी, जो कि तारुल क़ादरी साहब के एक नुमाइंदे हैं, उन्होंने भी इस क्लिप को अपनी वाल से शेयर किया है और इस पर तंज़ कर रहे हैं और इस पर मजाक उड़ा रहे हैं। कहते हैं देखिए मौलाना इलियास क़ादरी साहब कैसे जाहिलाना बात कर रहे हैं। दुल्हन के पाँव धोने से घर में बरकत होती है। रुको जरा, सब्र करो, आगे चल। दुल्हन के पाँव धोकर घर के चारों कोनों में छिड़क दिया जाए तो ये भाई से बरकतें बेहतर है। ये फतह रज़विया शरीफ में लिखा है। वो बात यह है, अमीर अहले सुन्नत ने अपने एक मुज़ाकरे के अंदर ये फरमाया कि जब दुल्हन को ब्याह के घर में लाया जाए तो उसके पाँव पानी में धुलाए जाएं और उस पानी को घर के चारों कोनों में छिड़क दिया जाए, इससे बरकत होगी। अब इस बात को लेके मिर्ज़ा जेलमी सोशल मीडिया पर मीम्स बना रहा है और तरह तरह के मजाक और तंज कर रहा है। अब यहाँ मैं अपनी बोली बाली अवाम अहले सुन्नत से ये मुखातिब हूँ कि आप 30 सेकंड का मिर्ज़ा जेलमी का क्लिप सुन के क्यों परेशान हो जाते हैं? छोटी छोटी बातें जो है वो आप सुन के ऐसे परेशान हो जाते हैं जिस तरह पता नहीं कितना बड़ा मसला हो गया है। अब सबसे पहली बात यह है, अमीर अहले सुन्नत सिर्फ एक नाकिल है, बात को नकल कर रहे हैं। और आपको भी इस बात का अंदाजा अच्छी तरह है कि नाकिल से नहीं पूछा जाता कि आपने ये बात क्यों की है, वो तो नकल कर रहा है। अब असल जो बात थी, ये लगाओ ना फतवा इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत फाजिल बरेलवी पर। ये मैं मिनहाजियों से मुखातिब हूँ, डॉक्टर अली वक़ार मिनहाजी जो इसका नुमाइंदा है डॉक्टर तारुल क़ादरी का। अब खुल के सामने आओ ना, ये लगाओ फतवा आला हज़रत पर और आला हज़रत के हवाले से कहो ना कि जहालत वाली बातें इधर लिखी हैं, फिर तो हम तुम्हें देखें। अब इलियास कादरी साहब ने अपनी तरफ से बात नहीं की। ये इमाम अहले सुन्नत का फतावा रज़विया है, इसकी जिल्द नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 595 है। फरमाते हैं दुल्हन को ब्याह कर लाएं तो मुस्तहब है कि इसके पाँव धोकर मकान के चारों गोशों में छिड़कें, इससे बरकत होती है। और आगे फरमाते हैं और ये कबीले अमाल हैं, ये अज कबीले अमाल है, ये जो काम है ना अज नौए इबादत, यानी ये कोई इबादत वाला काम नहीं है कि इसके काम करने से आपको सवाब मिलेगा, ना करने से गुनाह मिलेगा। ये सिर्फ एक रस्म रिवाज है। अब रस्म रिवाज पर आप इस तरीके से तंज़ो मजाक करें तो फिर हमें आपकी इल्मियत पर हंसी आएगी। ये फतावा यूरोप मेरे सामने है, सिर्फ इलियास कादरी साहब ने बात नहीं की है, मुफ्ती अब्दुल वाजिद कादरी साहब, इन्होंने भी इसी बात को लिखा है कि ये अज कबीले आमाल है, सिर्फ रस्म रिवाज। तो इस पे इस तरह का ववेला करना ये आपकी जहालत है। मौलाना इलियास कादरी साहब कोई जाहिलाना बातें नहीं कर रहे। फिर मैंने ये किताबें आपके सामने रखी हैं। इसके अलावा मौलाना इलियास कादरी ने तो सिर्फ ये कहना ये मुबाह है या सिर्फ ये मुस्तहब है। अब आगे एंड पे सुनिएगा, मैं आपको दिखाऊंगा हवाला, उलमा ने इसको सुन्नत भी लिखा है। अब मिर्जा जेलमी साहब जो आप मजाक कर रहे हैं ना, अब ये देखिए मेरे सामने किताब है। अब ये पाकिस्तान में नहीं छपी, इंडिया में भी नहीं छपी, आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा बरेलवी ने नहीं छापी, मौलाना इलियास कादरी साहब ने नहीं छापी। अच्छा, अब ये किताब जो है आज से तकरीबन 500 साल पहले की लिखी है। मफातिहुल जिनान इस किताब का नाम है। इसका सफ़ा नंबर 524 और 525 है। अब इस मफातिहुल जिनान के लिखने वाले जो हैं याकूब बिन सैयद अली, 931 हिजरी में उनका विसाल है। अब उन्होंने क्या लिखा है, वो इस किताब के अंदर लिखते हैं व मिन सुन्नती अन यग़सिल ज़ौजु रिजलैहा, कि ये बात सुन्नत में से है। व मिन सुन्नती अन यग़सिल ज़ौजु रिजलैहा, कि शौहर उस बीवी के पाँव को धोए। और फिर आगे इन्होंने सारी बात लिखी है, उसको घर के कोनों में छिड़के, इससे बरकत होगी। अब लगाओ इस पे फतवा, 500 साल पहले की किताब है, इस पे फतवा क्यों नहीं लगाते? और तुम मौलाना इलियास कादरी के पीछे पड़े हो। खुदा के बंदो, इसमें तो इस बात को सुन्नत लिखा गया है। मौलाना इलियास कादरी तो सिर्फ मुस्तहब का है या मुबाह का है। फिर यहाँ पे एक प्रोपेगेंडा ये भी किया जाता है, तुसी मां नूं पीछे करता, बेगम को आगे ले, बेगम के पैर धो लो, माँ के ना दो। ये कितनी बड़ी जहालत है, कितना बड़ा ब्लंडर है तुम्हारा। खुदा के बंदो, एक बंदे की अजमत, शान, फजीलत बयान करने से ये कहाँ से लाजिम आता है कि हम दूसरे बंदे की जनाब इहानत कर रहे हैं या दूसरे की शान में हम कमी कर रहे हैं? देखिए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान मौजूद है, फरमाया अन्नल जन्नता तहता अक़दामिल उम्महात, जो जन्नत है माँ के कदमों के नीचे है। अब कोई इसका मतलब ये ले, माँ को बड़ी इज्जत दे दी ते बाप दे प्यो दे पैरों थले जहन्नम।
آپ اس کا الٹ مطلب کیسے لے سکتے ہیں؟ باپ کی اپنی شان ہے، ماں کی اپنی شان ہے. اسی طریقے سے اگر زوجہ کے پیروں کو دھو دیا، پانی چھڑک دیا، اس میں ماں کی عظمت کی کمی کہاں سے آ گئی؟ بھئی اس کا ایک اپنا مقام و مرتبہ ہے زوجہ ہونے کی حیثیت سے، اور ادھر ماں کا اپنا مقام و مرتبہ ہے ماں ہونے کی حیثیت سے. تو یہ باتیں صرف اور صرف جہالت ہیں. اور پھر اس پانی میں برکت کیسے آ گئی؟ میں نے کہا دیکھو، نکاح جو ہے ایک سنت کام ہے، اور نکاح کے اندر اللہ نے برکت رکھی ہے. آپ اس بات کو مانتے ہیں؟ جی ہاں بالکل ہم مانتے ہیں نکاح میں برکت ہے. تو بھائی نکاح میں برکت ہے تو جس کو نکاح کر کے اپنے گھر میں لے کے آ رہے ہو، جس سے نکاح کر رہے ہو، اس میں بے برکتی ہے؟ نہیں جی، نکاح میں جب برکت ہے، نکاح ہو اس سے رہا ہے جس زوجہ سے، تو اس میں برکت نہیں ہو سکتی. تو یہ صرف جاہلانہ باتیں ہیں. بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں ہر اعتراض کا جواب دینا ضروری نہیں ہے. ہم صرف پریشان ہو جاتے ہیں جی یا 30 سیکنڈ کا کلپ آ گیا، علامہ صاحب اس کا جواب دیں. ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا، پہلے اس کی نوعیت متعین کی جاتی ہے. اب اس بات کی نوعیت کیا ہے؟ صرف ایک مباح امر ہے، ٹھیک ہے. مباح امر پہ اتنا وویلا کرنا یہ نہیں نظر آتا ہماری عوام اہل سنت کو. معذرت کے ساتھ ہماری توجہ نہیں ہوتی. یہ نہیں نظر، ادھر یہ نظر آ گیا الیاس قادری صاحب نے کہا دلہن کے پاؤں دھلوا دو، یہ نظر آ گیا مرزا جیلمی اللہ کے ولیوں کے خلاف بکواس کرتا ہے. وہ بات بڑی ہے یا جو الیاس قادری صاحب نے بات کی ہے یہ زیادہ بڑی ہے؟ جی ناظرین، آپ نے ریاض مدنی صاحب کی ویڈیو دیکھ لی ہے. آپ کو پوری کی پوری بات سمجھ آ چکی ہے الحمدللہ، مجھے یہ پتہ چل گیا. اب جس بات کو انہوں نے لے کر ایک ایشو بنایا ہے، اس کے اوپر ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے، وہ ٹوٹل دفاع انہوں نے کیا ہے حضرت مولانا محمد الیاس قادری صاحب کا. کاش یہ لوگ سنت رسول کا دفاع کرتے، کاش یہ لوگ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیثوں کا دفاع کرتے، کاش یہ لوگ اپنے ان بزرگوں کی ان کہاوتوں، ان گپوں، ان حکایتوں کی مذمت کرتے، کاش یہ لوگوں کو قرآن و سنت بتاتے، تو آج انجینئر جیسے لوگ ان لوگوں کی منجی نہ ٹھوک رہے ہوتے. یہ جو کچھ آپ کہتے ہیں اس کا کوئی سنت کے ساتھ ریلیشن نہیں ہے، یہ مضحکہ خیز بات ہے. نہ اس کا کوئی ثواب کے ساتھ تعلق ہے، نہ اس کا کسی شریعت کے ساتھ تعلق ہے. یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کی لکھی ہوئی ایک گپ ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے حال کے اوپر رحم فرمائے. اگلی بات یہ ہے کہ عبد الواحد قادری صاحب کی کتاب ہے جناب، انہوں نے یہ لکھ دیا ہے. آگے کہہ رہے ہیں جی امام یعقوب صاحب نے یہ دیکھو جی سنت لکھ دیا ہے. میرے بھائی جنہوں نے سنت لکھ دیا ہے، کیا انہوں نے کسی حدیث کا حوالہ دیا ہے؟ کوئی صحیح سند پیش کر دیا انہوں نے کہ جناب یہ جو عمل ہے یہ واقعی سنت ہے؟ کوئی تبع تابعین سے، صحابہ کرام سے، خلفائے راشدین سے اس عمل کی کوئی توثیق ملتی ہے؟ کہیں پہ کوئی اجماع امت کا ہے اس مسئلے کے اوپر؟ اگر نہیں ہے تو ہنسی تو پھر مجھے بھی آئے گی آپ لوگوں کے اس شوسے کے اوپر. اور پھر سونے کے اوپر سہاگا یہ ہے، اس طرح کی گپوں کا دفاع کرنے کے لیے آپ آ کے جناب ٹی وی کے اوپر ویڈیو بنا کے لوگوں کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں ہم ہیں علماء حق. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے حال کے اوپر رحم فرمائے. میرے بھائی اپنے آپ کو اگر بچانا ہے، اپنے بابوں کو بچانا ہے، تو خدا کے لیے قرآن و سنت کے منہج کو اپنا لیں، لوگوں کو حق بتانا شروع کر دیں، سچ بتانا شروع کر دیں. اب آپ نے جناب الیاس قادری صاحب کو تو خود ہی جو ہے نا وہ روند کے رکھ دیا ہے، جب آپ نے کہا ہے کہ وہ ایک ناقل ہے، وہ نقل کرتے ہیں. وہ نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے کہ بندہ جب کوئی نقل کر رہا ہوتا ہے، وہ لوگوں کو دین اور شریعت پیش کر رہا ہوتا ہے، لوگوں کی اصلاح کر رہا ہوتا ہے، تو وہ ان کو بتاتا ہے حدیث کا حوالہ، وہ ان کو بتاتا ہے سنت کا حوالہ، وہ ان کو بتاتا ہے صحابہ تابعین کا عمل. یہ نہیں ہوتا کہ کسی نے کوئی گپ لکھ دی اور اس نے آ کے آگے پہنچا دی صرف اس لیے کہ وہ ہمارے اکابرین تھے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہدایت نصیب فرمائے. میں جتنی لمبی بات بھی کرتا رہوں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. صرف اتنی گزارش ہے کہ جب آپ دین پیش کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کو حق بتانا چاہتے ہیں، تو قرآن اور حدیث بتائیں، تاکہ آپ لوگوں کے اوپر پھر انجینئر جیسے لوگ مسلط نہ ہوں، پھر آپ کو تکلیف بھی نہ ہو. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.